दुआ ज़हूर इमाम ज़मान अलैहि सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकल हुज्जत इब्नुल हसन सल्लवातुका अलैहि व अला अबाई फी हाज़िहि साति व फी कुल्लि साअत मिन सातिन लैलि वन नहारि वलिय्यन व हाफ़िज़न व काइदन व नासिरन व अइना हिदाद इस्तिनहु व रिज़क़तहु व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रज आलि मुहम्मद। नारे तकबीर। माशाल्लाह काफ़ी हज़रात तशरीफ़ फरमा हो। कायनात के खालिक अल्लाह का नाम बुलंद आवाज़ से लो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। सारे हलाली हाथ बुलंद करके पूरी ताकत से नारे हैदरी, हैदरी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदे अस्लिम मा फिल वजूद। इख्तारहु मिन शजरतिल अंबिया'i व मिस्कातिज़ ज़िया'i व सिरतुल बतहा'i व मसाबिहज़ ज़ुल्मा व यनबियल हिक्मा अबिल कासिम मुहम्मद। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इन्नी मग़लूबन फ़ंतासिर। सलवात पढ़िए आले मोहम्मद की ज़ात पे बुलंद आवाज़। माशाल्लाह काफ़ी हज़रात तशरीफ़ फरमा हो। सलवात का पढ़ना अजीम इबादत है। जिसे सलवात नहीं आती चलो उसे माफ़ी है, जिसे आती है वो 14 की ज़ात पर एहसान वाली नहीं ईमान वाली सलवात पढ़े बुलंद आवाज़ से। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। दुआ है हुसैन अलैहिस्सलाम की करीमा माँ मेरे इज़्ज़तदार बानियान का ये पुरखलूस सफ़े मातम बिछाया। अली की बेटी अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। सैयद बख्त शाह साहब का हुक्म था काफ़ी ज़्यादा सफ़र करके आप सादात मोमिनीन के चेहरों की ज़ियारत हो गई, वादा वफ़ा हो गया। यहाँ पे मुझ समेत आज जो भी इस इज़्ज़त वाले दरवाज़े से दामन फैलाकर खैरात मांगने की नीयत से बैठा है, ये वो दरवाज़ा है जहाँ से अम्बिया खाली नहीं जाते। यहाँ से कोई भी खाली दामन लौट के न जाए। इजाज़त है जी, गुफ्तगू शुरू कीजिए। पाक सैयदा सलामत रखे। बड़े खूबसूरत अंदाज में आप मालिक का जिक्र समात फरमा रहे हैं। 50 नमाज़ें वाजिब थी कौम मूसा पर। गुफ्तगू शुरू कर दी। सिर्फ 1 या 2 मिनट तवज्जो कीजिएगा, आगे बात आसान हो जाएगी। 50 नमाज़ें वाजिब थी कौम मूसा पर। और भाईजान अगर कोई एक नमाज भी उम्मती छोड़ देता, जनाब मूसा बंदे को पकड़ लेते, झंझोड़ झंझोड़ कर मारने वाला कर देता कि क्या फ़ायदा मेरा कलमा पढ़ने का अगर तूने नमाज नहीं पढ़नी थी। क्या बात है, जो समझ के हाथ बुलंद कर। शिया सुन्नी भाई तशरीफ फरमाए। 50 नमाजों में से एक नमाज भी अगर कोई उम्मती छोड़ता, जनाब मूसा बंदे को झंझोड़ झंझोड़ कर बाबा जी मारने वाला कर देते कि क्या फ़ायदा तुझे मेरा कलमा पढ़ने का अगर तूने नमाज नहीं पढ़नी। इस बात पे तवज्जो करना, अगली तकरीर बेशक चुप करके सुनते रहना। जब अल्लाह ने देखा ना कि मूसा ज़ाहिरी शरीयत के पीछे अपना कोई ना कोई उम्मती अब मार देगा, उस वक्त मूसा से अल्लाह ने कहा था, मूसा कब तक ज़ाहिरी शरीयत के पीछे ऐसी लोगों से झगड़ता रहेगा, जा मेरे किसी वली के दर से मार्फत सीख। जो हाथ बुलंद हो गए हैं ये किसी के मोहताज ना हो, मेहरबानी। कब तक ऐसे झगड़ता रहेगा, जाकर मेरे किसी वली के दर से मार्फत सीख। जनाब मूसा ने कहा कि मैं आपके वली को कहाँ ढूंढूं। तवज्जो है, मैं आपके वली को कहाँ ढूंढूं। जो अहले सुन्नत भाई तशरीफ फरमा है, इस बात को प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने भी अपनी गुफ्तगू में भी किताबों में भी नकल किया कि जनाब मूसा ने कहा कि मैं आपके वली को कहाँ ढूंढूं। अब आदे कुदरत आई, मूसा दरियाए नील के किनारे से मुर्दा मछली पकड़ी, उसे अपनी हथेली में रख, दरिया नील के किनारे पे पैदल चलना शुरू हो जा। जहां पर जाके वो मुर्दा मछली जिंदा हो जाए, समझ लेना मेरा वली वहीं कहीं है। क्या बात है, जो समझ के बोल पड़े। जहां पे मेहरबानी बाबा जी, जहां पर जाके वो मुर्दा मछली जिंदा हो जाए, समझ लेना कि मेरा वली
وہیں کہیں نہیں. جڑا والا ہے حسین کے ماتمی عزادار تشریف فرما ہے. بابا بخت شاہ جی فیصلہ تو کیجئے گا. مردہ مچھلی نبی کے ہاتھ میں آئی, زندہ نہیں ہوئی. بولے تو صحیح سرکار. مردہ مچھلی نبی کے ہاتھ میں آئی, زندہ نہیں ہوئی, ولی کی سرحد میں پہنچی. مہربانی سلام, مہربانی. ولی کی سرحد میں پہنچی, مردہ مچھلی زندہ ہو گئی. یعنی کہ جو صاحبان ابھی تک خاموش ہو کر حیران ہو کر میری طرف دیکھ رہے ہو, پتہ چلا ولایت میں زندگی ہے. کیا بات ہے جو ہاتھ پھیلا رہے ہو, ہاتھ کیا ہے سرکار. مہربانی پوری طاقت سے سارے حلالی ہاتھ اونچے. حیدری اللہ اکبر, اللہ اکبر. مہربانی. پتہ چلا ولایت میں زندگی ہے, کیونکہ نبی کے ہاتھ میں مردہ مچھلی زندہ نہیں. ولی کی سرحد میں پہنچی, مردہ مچھلی زندہ ہو گئی. ولایت میں یہی تو وجہ ہے کہ 73 فرقوں میں سے صرف ہمارا ہی فرقہ ہے جو مرنے والے کو غسل بھی دیتے ہیں, کفن بھی دیتے ہیں, جنازہ بھی پڑھاتے ہیں, قبرستان میں بھی لے جاتے ہیں, قبر میں بھی لٹاتے ہیں, پھر کندھے پکڑ کے کہہ رہے ہوتے ہیں اسما افہم سن بھی. آپ سلامت رہیں جی جو زبان سے بول رہے ہیں. سن بھی سمجھ بھی. قبلہ سنتا وہ ہے جس کی قوت سماعت ٹھیک ہو. مہربانی بھائی جان جو پیچھے بیٹھ کے سلام کر رہے ہیں. سمجھتا وہ ہے جس کا دماغ ٹھیک ہو. کہتے سن بھی سمجھ بھی. اچھا میں نے بڑے بڑے جو علم کے ٹھیکیدار بنے ہوئے, بڑوں بڑوں سے پوچھا, میں نے کہا سرکار یہ جو قبر میں لٹا کر کندھے ہلا کے کہہ رہے ہوتے ہیں اسما افہم سن اور سمجھ, یہ سنتا ہے سمجھتا ہے؟ کسی سے جواب نہیں ملا. ایک فقیر سے میں نے پوچھا, اور قبلہ فقیر مانگنے والے کو نہیں بانٹنے والے کو کہتے ہیں. آپ سلامت رہیں. فقیر مانگنے والے کو نہیں بانٹنے والے کو کہتے ہیں. اور مجھے مولا کی کہتا, مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب کا فرمان ہے کہ علم 3 بالشتوں کا نام ہے. جو پہلی بالشت پہ پہنچا وہ متکبر ہو گیا, جو دوسری بالشت پہ پہنچا وہ خاموش ہو گیا, جو تیسری بالشت پہ پہنچا وہ فقر میں چلا گیا. اور مولا فرماتے ہیں پہلی دونوں بالشتوں والوں سے علم نہیں لینا, نہیں تو گمراہ ہو جاؤ. اور یہی تو وجہ ہے کہ ملا کے کہنے پہ میں نے بنیرے سے چڑیا اڑتی نہیں دیکھی, فقیر کے کہنے پہ عرش سے سورج اترتا دیکھا ہے. جو ہاتھ ہے وہ بلند ہونا چاہیے بھجن. مہربانی. فقیر کے کہنے پہ جو جوان بیٹھے بزرگ تو چلو دعا بھی دیتے رہیں گے تو کافی ہے. فقیر کے کہنے پہ عرش سے سورج اترتا ملتان کی بات ہے, زیادہ دور کی نہیں. حضرت شاہ شمس سرکار نے پوٹی بھوننی تھی, آگ مانگی, کسی نے آگ نہ دی. علی کے شمس کو جلالا گیا, عرش کی طرف دیکھ کے کہتا ہے تو اللہ کا شمس ہے, میں علی کا شمس ہوں. بولنا زبان سے, تو اللہ کا شمس ہے, میں علی کا شمس ہوں. سورج اترا, بوٹی بھونی, واپس چلا گیا. میری روح نے حضرت شاہ شمس کے قدم پکڑے. میں نے کہا سرکار اتنی طاقت اور پاور ہے آپ کے پاس کہ آپ نے عرش سے سورج اتار کے بوٹی بھون لیا. پہلے حلالی سے لے کر وہ جو کھڑے ہیں صاحبان, ہر حلالی کے چہرے پہ میری نگاہ ہے. مجھے نہیں پتا مجلس سننے کون آیا ہے, لنگر کرنے کون آیا ہے, اور میرے نقص نکالنے کے لیے کون آیا ہے. جو خیرات مانگنے کے لیے آیا ہے وہ سر اٹھا کر دیکھے میری طرف. میں نے کہا سرکار اتنی طاقت اور پاور ہے آپ کے پاس کہ عرش سے سورج آپ نے اتار لیا ہے. بتائیں تو صحیح میرے مرشد علی کو کیا جانتے ہیں. ملتان کی سرکار سوال ڈال کے کہتی ہے خورشید فلک عکس درے تاج علی ہے, اللہ کے سوا جو بھی ہے محتاج علی. آپ سلامت رہے جی, یہ حق بنتا ہے. جس ہاتھ دا مالے کے لیے ہاتھ اونچے. حیدری اللہ اکبر. اللہ کے سوا جو بھی, اللہ کے سوا جو بھی ہے محتاج علی. توجہ ہے یا نہیں صاحب؟ فقیر سے میں نے پوچھا صحیح توجہ. میں نے کہا سرکار یہ جو کندھے ہلا کے کہہ رہے ہوتے ہیں اسما افہم, سن بھی سمجھ بھی, جو سنتا ہے سمجھتا ہے. فقیر نے پہلا سوال مجھ سے کیا, اس نے کہا علی کو مانتا تھا. علی کو مانتا تھا. میں نے کہا جی مانتا تھا. سنتا ہے. میں نے کہا سمجھتا بھی ہے. اس نے کہا علی پہ شک تو نہیں کرتا تھا. بولنا یار, علی پہ شک تو نہیں کرتا تھا.
मैंने कहा जी नहीं करता था। फिर समझता भी है, जिस बंदे को तो यकीन है कि मौत हक है, मौत आनी है और कब्र में मैंने जाना है और कब्र में मेरे साथ ऐसे होना है, उस बंदे पे तो वाजिब है कि बात समझ में आए तो मेरे साथ जबान से बोले। मैंने कहा सही, फिर सुनता भी है, समझता भी है, तो उस वक्त हमारे साथ क्यों नहीं बोलता? सुनता भी है, समझता भी है, तो हमारे साथ क्यों नहीं बोलता? फकीर कहता चुप कर, उस वक्त उसकी कब्र में 14 बैठे होते हैं, वो तेरे साथ कहाँ बोलता? क्या बात है साहिबान, ये हाथ सलामत रहे, ये हाथ ऊंचे हैदरी। मेहरबानी भाई, तो खड़े होकर सलाम कर रहे हो वली। उस वक्त उसकी कब्र में 14 बैठे। पता चला विलायत में जिंदगी, नबी के हाथ में आई मुर्दा मछली, जिंदा नहीं हुई, वली की सरहद में पहुंची, मुर्दा मछली जिंदा हो। 30 रातों का वादा करके जनाब मूसा गए अपनी कौम से, 10 रातें अलहदा से रहे। 40 रातों के बाद जैसी जनाब मूसा वापस पलट के आए ना जी, पूरी की पूरी कौम एक बछड़े की पूजा कर रही थी। मेहरबानी बाबा जी, सिर्फ 40 रातों के बाद जनाब मूसा वापस आए, पूरी की पूरी कौम बछड़े की पूजा कर रही थी। सिर्फ फिर कह रहा हूँ 40 रातों के बाद जनाब मूसा, 40 रातों की गैबत के बाद जनाब मूसा वापस आए, पूरी की पूरी कौम बछड़े की पूजा कर रही थी। कितने सलाम करूं मैं हुसैन के मातमियों को, यहाँ 1300 साल से ज्यादा हो गया है महदी को गायब हुए न हमने कल अली पे शक किया, क्या बात है जी, ना आज अली पे शक किया। हाथ उठाना भाई, जरूर मेहरबानी करना, ना हमने कल अली पे शक। पूरी की पूरी कौम बछड़े की पूजा कर रही थी, और जो वो बछड़ा था नहीं जी, मिट्टी का बना हुआ गौशाला था, लेकिन वो बोलता था, अलापता था। जनाब मूसा ने कहा मैं ये तो तुमसे बाद में पूछूंगा ना कि इस बछड़े की पूजा क्यों कर रहे हो, कौम से कहा, पहले ये बताओ कि इस बेजान में जान किसने डाली? हाय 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 हाय, पहले ये तो बताओ कि इस बेजान में जान किसने डाली? सबने कहा जी वो सामरी जादूगर ने। जनाब मूसा जल्दी से पहुंचे सामरी जादूगर के पास। सामरी जादूगर के दरवाजा खड़काया, सामरी जादूगर ने दरवाजा खोला। जैसे ही जनाब मूसा को देखा ना, सामरी जादूगर कांपता हुआ। सरकार मूसा कहते हैं ये तो मैं तुझसे बाद में पूछूंगा कि तूने मेरी कौम को गुमराह क्यों किया, पहले ये बता कि उस बेजान में जान कैसे डाली? जागना जी, उस बेजान में जान कैसे डाली? सामरी जादूगर कुरान कहता है, हाथ बांध के कहता है कि सरकार नाराज ना होना, जिब्राइल शक्ल बशरियत में घोड़े पर सवार होकर गुजरा यहाँ से। आपकी कौम ने भी देखा, मैंने भी देखा, लेकिन कौम ने नहीं पहचाना कि ये जिब्राइल है। मैंने पहचान लिया कि ये जिब्राइल जा रहा है। जिब्राइल के घोड़े ने, सामरी कहते हैं, जहाँ से पाँव उठाया, मैंने वहाँ से थोड़ी सी मिट्टी उठाई। अकीदे बोलते हैं, बंदे नहीं बोलते। मेहरबानी सरकार है, मजलिस में कोई मैसेज होता है, कोई पैगाम होता है, इतना खर्च होता है, सब कुछ, उसके बाद यहाँ से कुछ वसूल करके जाना चाहिए। चलिए ऐसे ही है ना किबला। वहाँ से सामरी जादूगर कहते हैं, जहाँ से जिब्राइल के घोड़े ने पाँव उठाया, मैंने वहां से मिट्टी उठाई। वही मिट्टी अब मेरे पास है, जिस बेजान पे डालता हूँ। मेहरबानी जो हाथ बुलंद कर रहे हो, जिस बेजान में डालता हूँ उसमें जान आ जाती है, जिस बेजान में डालता हूँ उसमें जान आ जाती है। हाथ है काफिर का, जिब्राइल के घोड़े के सुंगों की मिट्टी, हाथ काफिर का दे रहा है बेजान को जान। जिब्राइल है कौन? बतूल का नौकर। जो हुसैन के मातमी तशरीफ फरमाओ, जिब्राइल है कौन? हुसैन का नौकर। कभी चक्की चलाने के लिए आता है, कभी झूला झुलाने के लिए आता है। फजर पर फैसला तो कीजिएगा ना, जिस बतूल के नौकर के घोड़े में इतनी ताकत है कि बेजान को जान दे रहा है, खुदा जाने उस हुसैन के मुर्तजस की क्या शान हो। आप जिए नहीं, ये हाथ ना मोहताज हो। बिस्मिल्लाह सही है, नहीं ऐसे नहीं, सारे मिलके पूरी ताकत से हैदरी जी बिस्मिल्लाह। जिस बतूल के नौकर के घोड़े में इतनी हमारे अहले बैत सैयद गयूर अब्बास नकवी साहिब, अक्स मोहसिन नकवी, मालिक इनके इज्जत में, बख्त में और ज़्यादा इजाफा फरमाए। मेरे बड़े भाई मालिक साहब, तवज्जो है साहिबान।
40 रातों के बाद जनाब मूसा तवज्जो कौम बछड़े की पूजा कर, वहीं पे जनाब मूसा का एक उम्मती था जो 50 की 50 नमाजें जनाब मूसा के पीछे पढ़ता था। उसने जनाब मूसा से कहा कि 5-7 साल हो गए मेरी शादी को, अब कोहे तूर पर जाके अल्लाह से हम कलाम होते हैं, अल्लाह से गुफ्तगू करते हैं, चलो एक बेटा न सही बेटी ही सही, कोई बाप कहने वाला तो हो, कोई बाप कहने वाला तो हो, कोई नाम लेवा तो हो। आप जो कोहे तूर पर जाकर अल्लाह से हम कलाम होते हैं, बेटा न सही चलो बेटी से औलाद के लिए सिफारिश कर। जनाब मूसा ने कहा बाकी तो 50 की 50 नमाजें मेरे पीछे पढ़ता है, मुझे कोहे तूर पर जाने दे, मैं अल्लाह से औलाद तेरे लिए लेके आया। जनाब मूसा पहुँचे कोहे तूर पर, अपनी गुफ्तगू के बाद जनाब मूसा को वो उम्मती याद आया। जनाब मूसा कहते हैं कि 50 की 50 नमाजें मेरे पीछे पढ़ता है, 5-7 साल हो गए हैं शादी को, चलो बेटा न सही बेटी सही औलाद तो दे। भाईजान अल्लाह ने भी मूसा को वही जवाब दिया जो राहिब को मोहम्मद ने दिया था। जो हाथ बुलंद हो गए हैं ये किसी के मोहताज ना हो, मेहरबानी जी, माँ हुसैन की सलामत रखे आपको। वही जवाब दिया राहिब को जो मुस्तफ़ा ने दिया, मूसा लिखे हुए ने। जनाब मूसा वापस आए, उम्मती इंतजार में खड़ा था, तवज्जो उम्मती इंतजार में खड़ा था। जनाब मूसा भी औलाद की खुशखबरी देंगे, तेज कदम उठा के ना उम्मती जनाब मूसा की तरफ भागा। क्या बना सरकार? जनाब मूसा कहते हैं कि अल्लाह कह रहा है कि औलाद लिखी हुई है। अब जिसे अल्लाह की बारगाह से जवाब हो जाए कोई रास्ता रहता नहीं, ऐसे ही नहीं। उम्मती परेशान होकर नबी की बारगाह से, किताब का नाम है अल हुसैन, लखनऊ से छपी है, किबला उस चौक से गुजरा जहां पर एक फकीर बैठता था, जिसके बदन पे खाक, बालों पे खाक। जनाब मूसा ने भी अपनी कौम को रोका हुआ था कि खबरदार इससे सलाम दुआ नहीं लेनी, क्योंकि नमाज नहीं पढ़ता। तवज्जो है। जनाब मूसा परेशान होकर ना उम्मती गुजरा वहां, फकीर ने बदन से खाक को छाड़ा, खाक को झाड़ कर फकीर उम्मती की तरफ देख के कहता सरकार नबी की बारगाह से क्यों परेशान आ रहे हो? नबी की बारगाह से क्यों परेशान आ? दिल का बोझ हल्का करने के लिए उम्मती ने कहा कि मैंने औलाद के लिए कहा था। जनाब मूसा ने सिफारिश की, अल्लाह कह रहे हैं लिखे हुए ने। फकीर कहता अगर नाराज ना हो तो कागज़ कलम मुझे दे, तारीख वक्त टाइम मैं तुझे लिख के देता हूँ, अल्लाह तेरे घर बेटा देगा। क्या बात है जी, समझदार मजमा जिंदाबाद। जो हुसैन के मातमी तशरीफ फरमा, तारीख वक्त टाइम जिन्हें बात मेरी याद, अल्लाह तुझे बेटा देगा। डूबते को तिनके का सहारा फकीर से लिखवा के डाला जेब में, अपने घर चला गया। वही वक्त आया, वही दिन आया, वही टाइम आया, अल्लाह ने उस उम्मती के घर बेटा दे दिया। उम्मती ने क्या काम किया जी? बेटा उठाया बगल में, मिठाई का टोकरा सर पे, पहुंचा जनाब मूसा के दरवाजे पे। दरवाजे पे जाके दी दस्तक, जनाब मूसा ने दरवाजा खोला। उम्मती कहते सरकार मुंह मीठा करें। मेहरबानी भाईजान आप सलामत रहे, मुंह मीठा करें। जनाब मूसा कहते किस बात का मुंह मीठा करूं? अल्लाह ने बेटा दिया है। जनाब मूसा कहते हैं जहाँ किसी का बच्चा दिखाकर मुझ पे रोप डालने आ गया है, अल्लाह ने तो कहा था कि लिखे हुए ही नहीं है। अल्लाह ने तो कहा था कि लिखे हुए ही नहीं। हाथ बांध के उम्मती कहता सरकार नाराज ना होना, जो चौक में फकीर नहीं बैठता, मैं उसके साथ नहीं बोला, वो मेरे साथ बोला था। जब मैं आपसे बारगाह से वापस आया तो मैंने उसे वाकया बताया, उसने तारीख वक्त दिन ये टाइम मुझे लिख के दिया था। अल्लाह ने मेरे घर बेटा दे दिया है। जनाब मूसा कहते तू बेटे को लेकर घर जा, मैं अभी कोहे तूर से अल्लाह से हम कलाम हो के आता हूँ। बड़े जज्बाती नबी थे जनाब मूसा, जल्दी से पहुंचे कोहे तूर के पहाड़ पर, फेफड़ा फाड़ आवाज लगा के कहते हैं काट मेरा नबियों के रजिस्टर से नाम। बोलना यार जिसे बोलना आता है, काट मेरा नबियों के रजिस्टर से नाम। मेरे कहने पे दिए नहीं, उसके कहने पे बेटे दे दिए, मेरे कहने पे दिए नहीं। आवाज़ कुदरत आई, मूसा बड़ी तवज्जो, बड़ा खूबसूरत माहौल बना हुआ, मैं मुतमईन खड़ा हूँ आपसे मौला की कसम। आवाज़ कुदरत आई, मूसा तो बड़ा मेरा जज्बाती नबी है। जब कल पहाड़ कोहे तूर पे आना ना, एक जिंदा इंसान के गोश्त की बोटी लेते आना,
نکال دوں گا. جناب موسیٰ نے کہا 1 لاکھ گھر ہے میرے امتیوں کا, 6 لاکھ امتی ہے میرا. ایک بوٹی کی بات کر رہے ہیں, یہ پہاڑ پورا میں بوٹیوں سے بھر دوں گا. حواد قدرت ہے موسیٰ جب لانا پھر بتانا. ہائے ہائے ہائے, مہربانی جو پیچھے بیٹھ کے سلام کر رہے ہو حسین کو, جب لانا پھر بتانا. اگلے دن ہی صبح جناب موسیٰ نے تاشت ہاتھ میں, چھری ہاتھ میں, 1 لاکھ دروازہ کھڑکایا. توجہ, 1 لاکھ دروازہ کھڑکایا. کسی نے کوئی بہانہ, کسی نے کوئی بہانہ, کسی نے کوئی بہانہ. 1 لاکھ دروازہ بند ہو گیا. اب توجہ کیجئے گا, قبلہ 1 سال پہلے جہاں سے امتی پریشان گزرا تھا, 1 سال بعد وہاں سے نبی پریشان گزرا. کیا بات ہے یار, یہ ہاتھ سلامت رہے. 1 سال بعد جتنے جوان بیٹھے ہو, نبی پریشان گزرا. فقیر نے پھر بدن سے خاک جھاڑی, ہاتھ باندھ کے کہتا ہے سرکار مجھے پتا ہے آپ نے میرے ساتھ بولنا نہیں, لیکن امتی تو میں بھی جناب کا ہوں. لیکن امتی تو میں بھی جناب کا ہوں. جناب موسیٰ کے ذہن میں خیال آیا یہ بھی تو بندہ ہے, یہ بھی تو بندہ ہے. جناب موسیٰ کہتے ہیں پتہ نہیں امت نام مراد کو کیا ہو گیا ہے, اللہ کو ایک زندہ انسان کے گوشت کی بوٹی چاہیے, کوئی دینے کے لیے تیار ہی نہیں. ہاتھ باندھ کے وہ کہتا ہے سرکار دوبارہ بتائیں کسے چاہیے, کسے چاہیے جی اللہ کو. فقیر کہتا ہے یہ تاشت اور چھری مجھے پکڑائی. بلا تسبیح جناب موسیٰ نے نہ بابا غیور شاہ جی یوں کر کے تاشت اور چھری فقیر کو پکڑائی, خود دوسری طرف منہ کر کے کھڑے ہو گئے. تھوڑی دیر گزرنے کے بعد جناب موسیٰ نے بابا جی پلٹ کے جو دیکھا, بھائی جن منظر عجیب ہو گیا تھا. فقیر نے بازو کا گوشت پلیٹ میں, سینے کا گوشت پلیٹ میں, ٹانگ کا گوشت پلیٹ میں. جناب موسیٰ کہتے ہیں میں اللہ نے 1 بوٹی مانگی تھی, تو نے پورے بدن کے ٹکڑے کر دیے. فقیر کہتا ہے سرکار نبی ہو کر بھولی باتیں نہ کرو, اللہ نے 1 بوٹی مانگی تھی, یہ تو نہیں کہا تھا مجھے چہرے کا گوشت چاہیے, مجھے بازو کا گوشت چاہیے. کیا بات ہے یار, جو ہاتھ بلند ہے یہ کسی کے محتاج نہ ہو. شام کی ملکہ خیرات عطا فرمائے. یہ تو نہیں کہا کہ مجھے کہاں کی بوٹی چاہیے. تاشت لے کر جناب موسیٰ نے گوشت کا پہنچے کوہ طور پر. توجہ, تاشت رکھ کر جناب موسیٰ کہتے ہیں آپ جواب دے. توجہ ہے, اب جواب دے. آواز قدرت آئی, موسیٰ اب بھی جواب مانگ رہا ہے. جڑے ہاتھ بلند ہو گئے کسی نے محتاج نہ ہو, اب بھی جواب مانگ رہا ہے. موسیٰ گوشت کس نے دیا؟ جب تیرے نمازیوں کے دروازے بند ہو رہے تھے, میری اہن اللہ نگاہیں دیکھ رہی تھی, موسیٰ کسی نے نہیں دیا. آواز قدرت آئی, موسیٰ تو بھی تو بندہ تھا. مہربانی سلامت رہے, موسیٰ تو بھی تو بندہ تھا. موسیٰ کسی نے نہیں دیا, اسی فقیر نے دیا نا. موسیٰ پھر سن, جو میری محبت میں جو حسین کے زنجیر زن ماتمی تشریف فرماؤ. موسیٰ پھر سن, جو میری محبت میں آ کر اپنے بدن پہ چھری چلا سکتا ہے, وہ میری تقدیر بھی بدل سکتا. کیا بات ہے جی, جو سلام اٹھ کے کر رہے ہو, یہ ہاتھ نہ محتاج ہو. حیدری جو میری محبت میں آ کر, اسی لیے حسین کا ذاکر سمجھو, اپنا مہمان سمجھو. یہ بندے ہوئے ہاتھ دیکھنا, جو کام جو دعا پوری نہ ہو رہی ہے کسی کی منت کرنے کی ضرورت نہیں. جب حسین کا زنجیر زن ہلکے میں زنجیر لے کر کھڑا, اس سے کہنا کہ یہ میری دعا تو پوری کروا, کیونکہ حسین کا زنجیر زن حسین کی ماں کو بڑا پیارا ہوتا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ماتمیوں کی خیر و صدا, جو علی اکبر کا فدیہ بن کے کھڑا ہوتا. ہنس لینا آسان ہوتا ہے, بازار کے چوک میں ہائی کرنی بڑی مشکل ہوتی ہے. مجھے عزت حسین کی قسم ہے, لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ہے کہ 10 محرم کو محرم ختم ہو گیا. مجھے عزت شبیر کی قسم ہے, اگر 10 محرم کو محرم ختم ہو گیا ہوتا تو ہم کبھی بھی بیٹیوں کو لے کے یوں بازاروں میں نہ آتے. اللہ اکبر, اللہ اکبر.
اگر 10 محرم کو یہ محرم ختم ہو گیا، ہم بہنوں اور بیٹیوں کو، میں بھائیجن ایسے گھر بھی سیدوں کے جانتا ہوں جو اپنی خوشی غمی میں بھی اپنے پردہ داروں کو گھر سے نکلنے نہیں دیتے، اپنا مر جائے تو گھروں سے باہر نہیں آنے دیتے، خوشیوں میں نہیں آنے دیتے. لیکن مجھے عزت حسین کی قسم ہے کہ 2 مہینے وہ بیٹیوں کو ساتھ لے کر پوچھ رہے ہوتے ہیں کہاں پہ حسین کی مجلس ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اس کا اجر علی کی بیٹی آپ کو عطا فرمائے. اگر کربلا کے بعد 36 شہر اور 72 بازار ہیں، رونا نہ بھی آئے نا تو ہائے ضرور کر دینا، شیعہ بیٹھے ہو چاہے سنی بیٹھے ہو. مجھے عزت حسین کی قسم ہے بابا جی، 36 شہر 72 بازار. میرا پڑھ لینا آسان ہے، آپ کا سن لینا آسان ہے. 36 شہروں اور 72 بازاروں سے اکبر کو پالنے والی گزری نہیں گزاری گئی ہے. شام کی ملکہ آپ کا ماتم قبول فرمائے، شام کی ملکہ آپ کے آنسو قبول فرمائے. شرما کے نہیں، ایسے رونا پتہ چلے کیونکہ بازار اور گلی کی مجلس ہے، پتہ چلے تماشا نہیں نقصان ہو گیا. بھائی 36 شہروں اور 72 بازاروں میں جو ادب سن کے رونے کے عادی بیٹھے ہیں، وہ پردہ دار آئی ہے جس کے چہرے کا صرف قرآن واقف تھا. اللہ اکبر. سونی ہائے کی تیجے حسین دی ماں توڑی ہائے قبول. جی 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 بابا جی، بازار اور دربار وہ پردہ دار آئی ہے جس کے چہرے کا صرف قرآن واقف تھا. شاید کوئی بندہ سمجھ نہ سکا، میں جملہ بدلا کے کہتا ہوں. بھائی 36 شہر اور 72 بازاروں میں وہ پردہ دار آئی ہے جس کے قد کا سکے بھائیوں کو نہیں پتا. سلامت رہو، سلامت رہو. شرما کے نہیں، شام کی ملکہ ماتم قبول فرما. 36 شہر اور 72 بازار. میں ہوں نام حسین کا چھوٹا سا مدہ خان ہوں، آپ کا مہمان ہوں. یہ دامن پھیلا کے دعا کر رہا ہوں کہ میرا اللہ، یہ شیعہ ہے چاہے سنی، جو بچوں اور بیٹیوں کو ساتھ لے کر تیری مجلس میں آئے بیٹھے نا، میرا اللہ اس وقت تک ان میں سے کسی کو موت نہ دینا جب تک یہ بہنوں کو ساتھ لے کر، بیٹیوں کو ساتھ لے کر وہ نگری جا کے نہ دیکھے جہاں بہن قرآن رکھ کے کہتی نہیں نہ مار میرا پیاسا بھائی. سلامت رہو، سلامت رہو. شام کی ملکہ آپ کے آنسو قبول فرمائے. شرما کے نہیں، پرسہ دینا علی کی بیٹی. اللہ مان، اللہ مان. ماں حسین کی ماتم قبول فرمائے. بابا جی 36 شہروں میں ایک شہر آیا ہے جس کا نام ہے بال بک. یہ وہ شہر ہے جسے علی کی بیٹی نے بد دعا دی. تیرا خون رونے والا امام کہتا ہے پھپھی اماں اس بال بک کو بد دعا کیوں دے رہی ہے؟ جو ماتمی بیٹھے ہو، ہر بندہ نہیں روتا، مولا دی قسم. غیرت مند آنکھ حسین کی بہن کی چادر کو روتی ہے، بے غیرت آنکھ کو کیا پتا کہ کیوں سجاد خون روتا رہا ہے. اللہ اکبر. غیرت مند بندہ حسین کی بہن کی غربت پہ ہائی کرتا ہے. بال بک کو بد دعا دی. سجاد کہتے پھوپھی اماں اس بال بک کو بد دعا کیوں دے رہی ہے؟ اتنا روئی علی کی بیٹی کے ماتمیوں میں کیا بتاؤں. بی بی رو کے کہتی ہے سجاد تیرا باقر جیوے، یہ وہ بے حیا حاکم ہے جس نے تخت پہ بیٹھ کر 9 دفعہ مجھ زینب کو تو کر کے بلایا. سلامت رہو. یہ حق بندہ ہے جڑے ماتمی بیٹھے ہو. اس نے تخت پہ بیٹھ کر 9 دفعہ مجھ زینب کو کہا ہے اکبر کو پالنے والی تو ہے، جس کے پردے کا غازی دامن تھا وہ پہل تو ہے. سلامت رہو. حسین کی ماں ماتم قبول فرما. بی بی کہتی ہے اس نے 9 دفعہ مجھ زینب کو تو کر کے بلایا. یہ تھا مسلمانوں کا شہر. اب ایک پڑھتا ہوں عیسائیوں کا شہر. مجھے مولا کی قسم ہے، شہر کا نام ہے حرام، شہر حرام. مسلمانوں کا نہیں، عیسائیوں کا شہر. جتنے پرسہ دینے کے لیے آئے بیٹھے نا، جیسے ہوتے تو لفظ ہی ہے نا. جیسے بی بی بازار میں داخل ہوئی، بی بی رو کے کہتی ہے سجاد یہاں میرے نانا کی امت نہیں رہتی. سجاد کہتے کیوں پھوپھی اماں؟ بی بی رو کے کہتی ہے سجاد جب سے بازار آیا ہے اجر رسالت کسی نے نہیں دیا. تیرا پتھر کا جگر تو نہیں ہے. سجاد رو کے کہتے ہیں پھوپھی اماں یہ مسلمانوں کا نہیں، یہ عیسائیوں کا شہر ہے، اور لے آ قرآن رکھ میرے سر پر. جیسے ہی قافلہ بازار میں داخل ہوا، گرجا گھر کا دروازہ کھلا. ایک عیسائی پادری ہے جو کچھ چادریں اپنے سینے سے لگا کر آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کر پوچھتا پھر رہا تھا جو مباہلہ میں آئی تھی اس کی بیٹی کا نہیں ہے. تو ماتم جو ماتمی بیٹھے ہاتھ سینے پہ آنا چاہیے. شام کی ملکہ تیرا ماتم قبول فرمائے. جو
मुबाहला में आई थी, उसकी बेटी कहाँ? सज्जाद फरमाते हमने तो चादरें मुसलमानों से मांगी है, तू तो ईसाई है। पादरी कहता मैं भी खुद नहीं लाया। जब ऐलान हुआ ना कि बागी आ रहे हैं, मैंने अपनी कौम से भी कहा खबरदार तमाशा न देखना। मुसलमानों ने जब भी लूटा है शरीफों को लूटा है, हाय हाय, जब भी लूटा है शरीफों को लूटा है, खबरदार तमाशा न देखना। कौम भी घरों में चली गई। पादरी कहता मैं भी गिरजा घर में जाके सो गया। 1 मिनट शिया है चाहे सुन्नी, हुसैन का जाकिर होके तेरी मिन्नत कर रहे हो, देखना मेरी तरफ। पादरी कहता मैं भी गिरजा घर में जाके सो गया। मैंने क्या देखा? मेरे ईसा नबी के बाल खुले हुए हैं। मुझे कहते जाग, तुझे नींद आ गई है। मरियम की सरदार जाती बाजार में चादर सलामत रहो, सलामत रहो। मरियम की सरदार जाती। मेरे बाद सैयद आदा तशरीफ फरमा, बहुत बड़े मसाइब खान, ताबूत बरामद होने वाला सज्जाद का, और उस वक्त तक जनाजा नहीं उठता जब तक जनाजे के वारिस ना आ जाए। क्योंकि आज सज्जाद मौला का जनाजा उठना है। सज्जाद का जनाजे में जरूर कोई आए ना आए, शाम की मलका जरूर आई हुई होगी। तेरा मातम कबूल फरमाए अली की बेटी। 1 मिनट के लिए देखना मेरी तरफ। सैयद बादशाह, ईसा का कलमा पढ़ने वालों ने चादरें दी। बुजुर्ग अदादार जो मजलिस में तशरीफ फरमा है, भाईजान ईसाइयों से चादरें लेकर कई अरसे के बाद सज्जाद ने एक एक कुरान पर गिलाफ दिया। अल्लाह अकबर। कई अरसे के आलिया का सर कुरान से कम तो नहीं। कई अरसे के बाद एक एक कुरान पर खुद सज्जाद ने गिलाफ दिया, या उसकी नजर पड़ी जिसने 11 को नेज़े से उतार लिया था। आखिरी जुमला है, जितने मातमी बैठे सीने पे मातम कर लेना। कोई पता नहीं मेरी या किसी की जिंदगी की आखिरी मजलिस हो, पता चले अली की बेटी की गुर्बत पे मैंने मातम ही नहीं किया था, जितने हुसैन के मातमी हो। उसकी नजर पड़ी जिसने 11 को नेज़े से उतार लिया था। सज्जाद के पास आके कहता खुद वापस करेगा या मैं लूं? हाय गर्दन, जितने मातमी बैठे, खुद वापस करेगा या मैं लूं? सज्जाद कहते अगर न वापस करूं तो फिर बेगैरत कहता फिर बाकर से कह तेरी पोश से कपड़ा उठाए। अल्लाह फिर बाकर सलामत रहो। ऐसे हक बनते हैं जैसे बुजुर्ग हो गए आप हाय कर रहे। जितने जवान हुसैन के मजलिस पे तशरीफ फरमा हो, सज्जाद कहते बाकर मेरी पोश से कपड़ा उठा, मेरी फुफी की चादर बच जाए। और जितने मातमी बाकर ने पोश से कपड़ा उठाया, मुझे माफ करना दिल दुखे, बेगैरत ने लोहे का ताजियाना उठाया, सज्जाद की पुष्प पर ताजियाने मारना शुरू किए। 4 साल की सकीना भाई की कमर देखकर सर से निगाह उतार के कहती है